गजल बढ़कर कसीदा नूर का। वसहबिहि वबारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका। तो लाज रखे लाज रखना कि मैं तुम्हारा हूँ, गो बुरा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह। एक मैं क्या मेरे इस्यां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। तो तेरे टुकड़ा गैर की ठोकर पे न डाल, खिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा सल्लल्लाहु अलैका या वसल्लम अलैका या। मेरा दिल कर रहा है कि पहले कसीदा बुर्दा शरीफ के चंद अशआर मिलके पढ़ लेते, उसके बाद इंशाअल्लाह रहमान आमद से मुताल्लिक़ नात पढ़ेंगे और फिर दूसरी चंद नातें इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अला हबीबिका खैरिल
تذا كوري جيران بذي سلامي مزجت دم عن جرام مقلة بدمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأعوان مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم وإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العمم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم واغفر لي ناشديها واغفر لي قارئها واغفر لي قارئها واغفر لي سامعها سألتك الخير يا ذا الجود والكرم مولاي صل وسلم حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما
अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जुद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह।